अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों जहाँ रहें खुश रहें, माँ बाप का ख्याल करें क्योंकि माँ बाप हैं तो सभी कुछ है। दोस्तों एक अफसोसनाक ख़बर पाकिस्तान से आई है कि पाकिस्तान, वीडियो का टाइटल है पाकिस्तान मोब अटैक ऑन चर्च इन फैसलाबाद फॉलोइंग ब्लास्फेमी। ओह, बहुत बुरी खबर। देखते हैं वीडियो में क्या है। चनिया वाला All right, let's now get you some updates from Pakistan, where according to reports that are now coming in, a church and some buildings in its vicinity reportedly have been vandalized in Faisalabad's Jaranwala Tehsil. Now, this is the latest information that is coming in, where according to reports, a mob attack followed allegations of blasphemy on a Christian family that was living in the neighborhood. The attack has once again brought the spotlight on the treatment of minorities in Pakistan, and this is the latest bit of information that has come in, where this incident has happened in a place called Jaranwala Tehsil in Faisalabad, where a church and also some of its adjoining buildings have reportedly been vandalized. And this incident happened after allegations of blasphemy on a Christian family that was living in the neighborhood. Now, the attack has once again highlighted the plight of the minorities in Pakistan. So these are the latest visuals of the incident that has happened. These are attacks that are said to have been carried out on a church and some of the adjoining buildings around that church in a place called Jaranwala in Faisalabad. Now, the incident happened after allegations of blasphemy on a Christian family which lived in the neighborhood. दोस्तों फुटेजेस आपने देखे, बाकायदा पुलिस भी वहाँ दिख रही है। मैं सिर्फ इतना समझता हूँ, या ये जितने भी लोग, सबसे पहले तो इशू ये उठा होगा कि कहीं पर भी किसी ने किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया होगा, किसी ने किसी के हवाले से कुछ बात की होगी कि यार इन्होंने हमारे मज़हब के बारे में ऐसी बात की है, तो इधर पूरा टोला का टोला उठ के चला गया और किसी के भी इबादत गाह को, किसी के भी चर्च को उन्होंने आग लगा दी, तोड़ फोड़ शुरू कर दी। मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि क्या ये जो हम इस्लाम के ठेकेदार बनते हैं, क्या ये जो हम किसी की इबादत गाह को जलाते हैं, क्या हम किसी को सज़ा देते हैं, तो मैं सिर्फ इन सब की, मैं आपको बिल्कुल सच बताऊं, इन्होंने शायद कभी मस्जिद की शक्ल भी ना देखी हो। शायद सिर्फ एक दिन हफ्ते में जुम्मे की नमाज़ के लिए शायद जाते हैं या नहीं जाते, मुझे नहीं पता। लेकिन ये वो लोग हैं जिनके पास कोई काम धंधा नहीं है, जिनके पास कुछ करने को नहीं है। अगर 15 लोग 10 लोग किसी को मारते हैं तो 100 लोग मज़ीद आ जाते हैं उसे मारने के लिए, ये पूछे बगैर, ये सर्च किए बगैर, ये मालूम किए बगैर कि यार मसला क्या है, इसको मार क्यों रहे हो। अगर किसी पे कोई भी शख्स इल्ज़ाम लगा देता है पाकिस्तान में, अगर किसी की शख्स भी कोई भी कुछ कह देता है कि यार इसने ये हरकत की है, इसने ये किया है, इसने वो किया है, तो दूसरे लोग उसको सच समझ लेते हैं कि हाँ यार ठीक है ऐसा हुआ है। अच्छा चलो ठीक है, सच भी है। अगर किसी शख्स ने कोई ब्लास्फेमी की है, अगर किसी शख्स ने किसी के ख़िलाफ़ कोई बात की है, तो आप उसे सज़ा दो ना, आप उसे पकड़ो, आप उसे कानून के हवाले करो। ये कौन सा, मतलब क्या हमारे यहाँ कोई कानून नहीं है? क्या हम बिल्कुल एक जंगल में रहते हैं? क्या यहाँ पे कोई लॉज नहीं है? यहाँ पे कोई रूल्स नहीं है? क्या यहाँ पे कोई पुलिस नहीं है? मतलब किस तरीके से पुलिस के सामने उन्होंने बिल्कुल अंदर घुस गए, सब कुछ बर्बाद कर दिया। यही चीज़ अगर इंडिया में या कहीं पर भी मस्जिदों के हवाले से हो, इसके रिएक्शन में, या दूसरी कंट्रीज़ में हो, कहीं पर भी हो, या पाकिस्तान में अगर मस्जिद के ऊपर इस तरीके से कोई हमला हो, तो हमारे दिलों पे क्या गुजरेगी। जब हमारी इबादत गाह को अगर कोई हल्का सा भी खरोश लगा दे, तो हम कहेंगे कि हम उसे काट डालेंगे, हम उसे मार डालेंगे, हम उसे छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि इसने हमारी मस्जिद की बेहुरमती की है। तो जब हमारी मस्जिद की बेहुरमती है, तो दूसरों की इबादत गाहें भी, दूसरों की जगह भी उनके लिए उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। वो भी अपनी इबादत गाहों को, अपने मंदिरों को, अपनी चर्चों को उतना ही ख़ास जानते हैं, उतना ही ख़ास समझते हैं जितना हम अपनी मस्जिद को अहमियत देते हैं। यहाँ पर जितने भी लोग हैं, इन्हें इस्लाम का पता ही नहीं होगा। मैं सच बताऊँ आपको, सिर्फ़ और सिर्फ देखा देखी, मतलब बड़ा ही हमारे यहाँ पब्लिक इंतज़ार में बैठी हुई है कि हाँ भाई कुछ हो तो सही, फ़ौरन ही बाहर निकलना है, फ़ौरन ही कुछ ना कुछ कर देना है। मतलब आपने देखें तो सही हो क्या रहा है, किसका इशू है, किसका इशू नहीं है, किसकी गलती है, किसकी गलती नहीं है, हुआ क्या है।
اگر کچھ بھی ہوا ہے تو اس کا نتیجہ یہ نہیں ہوتا، اس سے مزید نفرتیں بڑھتی ہیں، اس سے مزید پوری دنیا میں ویسے پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے، پوری دنیا ویسے پاکستان کو غلط سمجھتی ہے، پوری دنیا ویسے ہی پاکستان کو ایک عزت کی نظر سے نہیں دیکھتی، پوری دنیا میں پاکستانی جاتے ہیں تو ان کو ایک غلط نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ میں نے بتایا تھا کہ مطلب پاکستانی اگر کہیں ایئرپورٹس پہ جاتے ہیں چیکنگ ہوتی ہے تو پاکستانیوں کی ایک الگ سے چیکنگ ہوتی ہے، پاکستانیوں کو پورا ننگا کر دیا جاتا ہے، پاکستانیوں کو ذلیل کر دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ یہ پاکستانی ہے۔ کئی کنٹریز میں کئی جگہوں پہ ایسا بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ ایسے بھی مطلب دیکھنے کو ملا ہے کہ جہاں پہ باقاعدہ لوگوں نے یہ بتایا ہے کہ ہم کہیں جاتے ہیں تو ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہمارے دوست یار کہتے ہیں پر آپ نے انڈین کہو، اپنے آپ کو پاکستانی ظاہر ہی نہیں کرو پولیس کے آگے کہیں آگے دوسرے کنٹریز میں، کیونکہ اگر آپ نے اپنے آپ کو پاکستانی بولا تو آپ کے ساتھ اور زیادہ غلط سلوک ہوگا پولیس کی طرف سے دوسرے کنٹریز میں۔ آپ اپنے آپ کو انڈین بول کے جان چھڑا لو، کیونکہ ہماری لینگویج ہندی اردو ایک جیسی ہے، تو کئی جگہوں پہ پاکستانی اپنے آپ کو ہندی بول کے جان چھڑاتے ہیں۔ کئی انٹرویوز پڑے ہوئے سوشل میڈیا پہ باقاعدہ لوگوں نے بتایا کہ میں نے اپنے آپ کو انڈین ظاہر کیا ہے، میں نے اپنے آپ کو انڈین بولتا ہوں تو میری اس جگہ پر عزت ہوتی ہے، لوگ مجھے عزت سے دیکھتے ہیں۔ یہ حال ہے، اور اس کے باوجود ہمارا یہ حال ہے کہ ہم ذرا سی بات پہ کسی کا چرچ جلا دیں۔ مطلب بہت افسوسناک بات جتنا افسوس کیا جائے یہ حالت ہے پاکستان کی۔ پاکستان لوگوں سے بھیک مانگ رہا ہے، لوگوں سے بھیک نہیں دے رہے، اور ہم اپنی پوری دنیا میں مزید بے عزتی کروائے جا رہے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو پوری دنیا میں مزید جاہل کہلوائے جا رہے ہیں کہ ہاں ہم جاہل ہیں، ہم آؤ دیکھتے ہیں نتاؤ دیکھتے ہیں، ہم ٹوٹ پڑتے ہیں، ہم مطلب اتنے لوگ ہیں۔ کوئی اس سے پہلے فیصل آباد کا ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک فیکٹری کے کسی انچارج کو جلا دیا گیا تھا، بہت ہی اس کے حوالے سے ویڈیوز بنی تھی، بہت ہی زیادہ مطلب وہ بھی لوگوں نے نہیں سنا۔ ایک شخص اس کو بچانے کی پوری کوشش کرتا رہا لیکن لوگوں نے نہیں چھوڑا اسے۔ مطلب اس کا حل یہ ہے کہ اگر جو لوگ یہ چیز کرتے ہیں، باقاعدہ ان کی ویڈیوز آئی ہوئی ہیں، فوٹیجز آئے ہوئے ہیں، انہیں پکڑیں، انہیں سزا دیں۔ جب تک ایسے لوگوں کو سزا نہیں ملے گی، سخت سزا اور باقاعدہ سر عام سزا ہو، تاکہ آنے والے وقت میں اس طرح کے واقعات نہ ہو، لوگوں کو ڈر لگے کہ نہیں یار اگر ہم یہ کریں گے تو اس کی ہمیں سزا ملے گی۔ لوگوں کو ڈر ہی نہیں ہے، لوگوں کو خوف ہی نہیں ہے، بالکل جنگل کا قانون لگ رہا ہے مجھے تو۔ بہت افسوس ہوا ان حالات میں، جب پاکستان کے اتنے برے حالات ہیں اور اس طرح کی خبریں آئیں گی تو کیا ہوگا اس ملک کا۔ دوبارہ کسی اور ویڈیو سے آپ سے ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔